सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान पाकिस्तान के हालात काफ़ी ख़राब होते जा रहे हैं और ऐसी वीडियो भी सोशल मीडिया पे चल रही हैं जहाँ पे इतनी ख़तरनाक फायरिंग दोनों तरफ से हो रही है और लग ये रहा है कि आने वाले दिनों में शायद मज़ीद हालात ख़राब हों और ख़ान अहमद ख़ान साहब हमारे साथ होंगे। और आज के प्रोग्राम में ख़ान साहब से बाद में एक सवाल भी पूछेंगे जो हाई कोर्ट ने एक फ़ैसला दिया उसके बारे में भी आपको बताएँगे। ख़ान साहब, ये जिस तरह आपने मेरा पिछले प्रोग्राम में इस चीज़ का बताया था कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान और इसके अफ़गानिस्तान के हालात ख़राब होंगे और वही हुआ। क्या देखते हैं आने वाले दिनों में मज़ीद मसाइल का सामना करना पड़ेगा? देखें, जो बज़ाहिर हालात लग रहे हैं हर तरफ से पाकिस्तान को जो है वो दबाया जा रहा है और उसमें अफगानिस्तान का किरदार जो है वो सबसे अहम है। ईरान के साथ हमारे तल्लुकात अच्छे तो नहीं है लेकिन बुरे भी नहीं है, या कम से कम इस नौयत के नहीं है कि हम एक दूसरे के खिलाफ बहास खोल दें। तो ईरान ने पाकिस्तान पर एक रॉकेट हमला जरूर चलाया था, जहाँ पर बकौल उनके कि भाई बात लोग ईरान के इंतहा पसंद जो थे या तरक्की पसंद वो वहां पर मौजूद थे बलूचिस्तान में, लेकिन उसके मान बाद दोनों तरीक़ान ने आपस में मुलाकात करके तो मुस्तकबिल में ऐसे वाक़यात ना करने की यकीन दहानियाँ वो हासिल कर ली थी। लेकिन अफगानिस्तान जो है, अब मुसीबत सारी ये है कि इस वक्त देखें अफगानिस्तान के अंदर जितनी भी कैबिनेट है जो तालिबान की हुकूमत बनाने में जो उनका वज़ीर में है या जो तालिबान के इस वक्त मिनिस्टर्स बने हुए हैं, उनके 50% से ज्यादा लोग वो हैं जो पाकिस्तान के अंदर रह कर गए हैं, जिनको हमारी एस्टेब्लिशमेंट ने खुद यहाँ पनाह दी और एस्टेब्लिशमेंट से वो राब्तों में रहते थे, उनके ये पसंदीदा लोग थे। अब जब हालात बदल गए, वहां गए हैं, इन्हीं की मदद से इन्होंने वहां पे अमेरिका को भगवाया, अफगानिस्तान को खाली करना पड़ा। अमेरिका गोरिल्ला जंग के अंदर नहीं कामयाब हो सका या कामयाब का उनके साथ लड़ नहीं सका गोरिल्ला जंग, और अखीर अमेरिका छोड़ के वहां से चला गया। और यही लोग जो पाकिस्तान में मौजूद थे, तालिबान की क़यादत, वो अफगानिस्तान गई और वहां जाके अब वो हुकूमत के अंदर शामिल है। ये सब अब एहसान फरामोश है। यही लोग जिनको सपोर्ट किया हुकूमत ने, रियासत ने, अब वही लोग जो है पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो गने उठाकर आगे हुए हैं। जो वाकया हुआ है उसकी इंटरनेशनल प्रेस भी इतनी तफसील बता रहा है कि भाई करम एजेंसी की तरफ जो पाकिस्तान का बॉर्डर है वहां से दाखिल होने की कोशिश की है, और लेकिन उन तालिबान, खाली वो पंजाबी तालिबान नहीं है, उनके साथ जो अफगानिस्तान के तालिबान है वो भी साथ शामिल थे जिनको, और वहां पर झड़प हुई है पाकिस्तान की उनके साथ, पाकिस्तानी फौजों की, जिनको उन्होंने दाखिल नहीं होने दिया। और कहा ही जा रहा है कि 40 से ज्यादा बंदे उनके मारे गए हैं। लेकिन जो सोशल मीडिया अफगानिस्तान का वो ऐसी सीरियस नशर कर रहा है, दुनिया को ये बता रहा है कि जी अफगानिस्तान, हमने फौजी जो है वो मार दिए। ISPR की वादे का ऐलान है, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस है कि हमारे 3 आदमी जो है वो जख्मी हुए हैं, हमारा कोई जवान वहां फौत नहीं हुआ या शहीद नहीं हुआ। लेकिन उनकी तरफ से ये प्रोपेगेंडा ये किया जा रहा है अफगानिस्तान की तरफ से कि पाकिस्तान के हमने बहुत सारे फौजी है हलाक कर दिए हैं। इतना बड़ा वाकया हुआ नहीं है, इतना बड़ा वाकया बना के पेश किया जा रहा है। अगर खुदा न खास्ता कोई बड़ा वाकया होता तो यकीनन इंटरनेशनल प्रेस इसका नोटिस लेता। वॉइस ऑफ जर्मनी या डॉयचे वेले या BBC वगैरह, उनके ऊपर कोई ऐसे तबसरे नहीं आए जिसमें इतनी फिक्रमंदी का इजहार किया गया हो। लेकिन इन फ्यूचर ये बात अब खत्म नहीं होगी। नजर ही आता है कि ये एक मुस्तकिल दर्द सरी बन के जो है पाकिस्तान की फौज को इस तरफ मसरूफ रखा जाएगा, जो हमारे लिए ना उनके लिए बेहतर है, हमारे लिए बेहतर है। बात यह अगर आमने सामने की लड़ाई हो, जैसे अब वो कह रहे हैं, मुझे पाकिस्तान बता रही है कि भाई वो 6 चौकियां छोड़ के भाग गए। वहां की जो बॉर्डर पुलिस, बॉर्डर पे जो अफगान फौजी मौजूद थे वो तालिबान की मदद, पंजाबी तालिबान की मदद करने आए थे, और अब वहां 6 चौकियां छोड़ के वो भाग गए। तो
आमने सामने की जंग हुई तो उसके अंदर तो अफगानिस्तान कभी भी पाकिस्तान का मुकाबला नहीं कर सकता। हाँ, वो लोग गोरिल्ला जंग जो है, अफगानिस्तान ने अगर जंग लड़नी भी हुई या उसने पाकिस्तान को तंग भी करना हुआ तो वो पॉलिसी ऐसी अपनाएंगे कि वो गोरिल्ला जंग करें। तो वो गोरिल्ला जंग के अंदर वो बाहर एक अपनी मतलब उनकी गोरिल्ला जंग के आगे ना रूस ठहर सका, ना अमेरिका ठहर सका और ना नेटो ठहर सका। और ये बात वो कहते भी है इस बात को कि भाई जो जिस तरह हम हमारी जो ट्रेजेडी है, जिस तरह हम लड़ते हैं, वो उसके अंदर ना मगरबी ताकतें रुक सकी, ना अमेरिका रुक सका, ना नेटो हमारा मुकाबला कर सका, ना रूस का भी हमने डट के मुकाबला किया, उसको भागने में मजबूर कर दिया। इसलिए अब सूरत हाल ऐसी नहीं पैदा होनी चाहिए कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जो है वो गुरिल्ला जंग जो है शुरू हो जाए। और अगर खुदा न खास्ता कभी ऐसा हो गया तो उनकी हमदर्दी रखने वाले जो है वो अफगानिस्तान के साथ तालिबान से हमदर्दी रखने वाले जो पाकिस्तान की टीटीपी है, वो पंजाबी तालिबान जो है वो यकीनन उनको सपोर्ट मुल्क के अंदर से मिलेगी तो पाकिस्तान को कमजोर करेगी। ऐसा होना नहीं चाहिए। जी खान साहब, ये इतने हालात दिन ब दिन खराब होते जा रहे हैं। दूसरा जो सबसे बड़ा पाकिस्तान का मसला है कि हमारे अंदरूनी हालात ठीक नहीं है, हमारी गवर्नमेंट इतनी ताकतवर नहीं है। तो आप देख रहे हैं कि जब तक हम अंदरूनी तौर पे एक कौम नहीं बनेंगे उस वक्त तक इनका मुकाबला कैसे कर सकते हैं, क्योंकि अंदर तो गद्दार मौजूद है हर तरफ। देखिए मुबारक साहब, पिछले 15-20 साल के अंदर जो स्कीमें जो पाकिस्तान में पॉलिसीज चलाई गई है उससे एक दूसरे के साथ जो जिसे कहते हैं नेशनलिज्म वो पाकिस्तान से खत्म हो चुका है। और लोग अब कबाइल के अंदर, जात पात के अंदर, मजहबी तौर पर इस कदर तकसीम हो चुके हैं, सियासी तौर पर इस कदर तकसीम हो चुके हैं कि दोबारा एक कौम बनना बड़ा मुश्किल है। उसके लिए बहुत बड़ा एक इनकलाबी तातुर ज़हन का बंदा को पाकिस्तान में पैदा हो जो दोबारा कौम को एक साथ इकट्ठा कर ले या एक कौम बना दे। एक मुट्ठी की चीज़ होती है, अंदर कौम आ जाती है, जो उसके आसार नजर नहीं आते। कोई ऐसी ना सियासी तौर पर कोई ऐसा दिमाग मौजूद है, ना कोई ऐसा दानिशवर मौजूद है, और ना ही हमारी जो फौजी क्यादत है उसके अंदर अब तक कोई ऐसे नामवर जर्नैल पैदा नहीं हो रहे जो कौम को मतलब एक राह मुयन कर सके और कौम को एक रास्ता दिखा सके। इसलिए हालात दिन ब दिन जो है वो मजीद खराब ही होते चले जा रहे हैं और दुरुस्त होने की तरफ तो कोई हमें आसार नजर नहीं आते। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये भी सवाल हुआ कि इतने सालों से हम ये दहशतगर्दी की जंग लड़ रहे हैं। खान साहब, आप क्या समझते हैं, क्या वजह ये दहशतगर्दी हमारे मुल्क में ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही? इतनी बड़ी फौज हमारे पास है और इतनी ताकत हम अपने हिसाब से बताते हैं कि बहुत ताकतवर लोग हैं हम यहाँ पे, तो इसकी क्या वजह है? इसकी वजह जाहिर है कि जिन लोगों को हमने पाला है, जिनको हमने मजहब के नाम पे अस्कसियत पसंद बनाया है, चाहे वो कश्मीर के नाम पे बनाया हो, कश्मीर की वजह से बनाया हो, और चाहे अफगानिस्तान के लिए बनाया हो, हमने हम इस कदर जहाँ पर अस्कसियत पसंदी फैलाई है, स्कूलों के अंदर, बच्चों के अंदर, मदरसे खोले इसी चक्कर में गए थे। अब वो हजारों की तादाद में है, उनको वो कंट्रोल करना उनको मुश्किल है। और अब भी जो कदम उठाया गया था उन्होंने, जिसपे सदर साहब ने साइन नहीं किए थे, अब वो देख ले, फिर उन्होंने उलमा ने या जो मदरसों वाले हैं उन सब ने अपनी ही बात मनवा ली और उसमें ऑर्डर्स के अंदर ये फिक्र शामिल कर देना कि फिरका बंदी नहीं को पढ़ाई जाएगी और अस्कसियत पसंदी नहीं पढ़ाई जाएगी। कौन हर मदरसे को जाके चेक कर सकता है कि वहां पे क्या पढ़ाया जा रहा है? ये हमने खुद अभी तक अब वो रास्ता नहीं अपनाया जो हमें अमन सुलह की तरफ लेके जाए, जो हमारी डायरेक्शन को दुरुस्त कर दे और हम दोबारा एक तरक्की याफ्ता कौम जिसे कहते हैं कौम को बना सके। अच्छा, एक फैसला मेरी नज़र से गुजरा मकबूजा कश्मीर का, एक हिंदू जज है, उसने कोई मुसलमान थे या कौन थे, उनका इख्तलाफ था जायदाद का, तो उसने कुरान मजीद खोला और उसके मुताबिक ये फैसला किया कि जायदाद का कौन हकदार है। पाकिस्तान के हाई कोर्ट ने एक फैसला किया, पहले मकामी अदालत ने किया। खान साहब, ये बताइए
کہ یہ جو جائیداد کے معاملات ہوتے ہیں وہ عدالت میں اگر جاتے ہیں تو اب مسلمان وہاں پہ جس طرح ڈکلیئر کر دیا گیا آئین میں جی احمدی مسلمان نہیں ہے، تو اب ان کی جائیدادوں پہ بھی اس طرح قبضے عدالتوں کے ذریعے کیوں کیے جا رہے ہیں؟ دیکھیں یہ بدقسمتی ہے ہماری کہ ہم ہر معاملے کو مذہب کی بنیاد پر پرکھتے ہیں. تو بعض فیصلے جو ہیں وہ معاشرتی طور پر بھی دیکھنے چاہیے کہ اس کا معاشرے پہ کیا اثر پڑے گا یا معاشرہ کیا چاہتا ہے. اور جو فیصلہ اب آپ بتا رہے ہیں یہ اس سے پہلے بھی ایسے فیصلے آ چکے ہیں. اب میڈیا اتنا آزاد ہو گیا ہے کہ وہ ہر بات کا نوٹس لے کے جس طرح مرضی چھوڑ ڈال دیتا ہے. ورنہ پنجاب ہائی کورٹ نے پہلے بھی ایسے فیصلے دیے ہوئے ہیں اور ان فیصلوں کے بعد میں نہیں سمجھتا کہ دوبارہ یہ توقع رکھ کے انصاف کی توقع رکھ کے پنجاب ہائی کورٹ کے اندر جانا چاہیے. ہمارے معاملات کے اندر کبھی بھی حکومت سے عدالتوں سے انصاف نہیں ملا. تو اس لیے اگر ایسا صبر کرنا بہتر ہے یا اس کو اپیل کا حق مطلب فوری اپیل کر کے اس کو دوبارہ معاملے کو کرنا نہیں بلکہ نچلی سطح پہ ہی معاملہ کسی نہ کسی کے طے کر لینا چاہیے. میں خود جرمنی کے ایک بندے کو جانتا ہوں جس نے یہاں پر ایم ڈی قبول کر لی تھی، ایم ڈی ہو گیا تھا اور اس نے پاکستان میں اپنی فیملی کو سپورٹ کیا. سارا پیسہ بھیج کے وہاں پہ انہوں نے مکان بنا کے دیے گھر والوں کو. اپنے سارے بھائی جو ہے 3 بھائی اس نے کم از کم یہاں سیٹ کیے، پرتگال کے پاسپورٹ لے کے دیے ان کو. اور آپ کو پتا ہے ایک زمانے میں جرمنی کے اندر بہت زیادہ یہ ٹریکنگ شوٹ جو ہوتے ہیں جوگنگ شوٹ اس کا بہت کاروبار تھا. وہ ابتدائی لوگوں میں سے تھا اور اس نے لاکھوں کما کے اس کو دیا اپنے فیملیز کو. اور بعد میں جب ماں باپ مر گئے تو انہی بھائیوں نے اس کے خلاف مقدمہ کر دیا کہ جی یہ کیونکہ انہوں نے باپ کو مکان بنا کے دیا تھا، ماں باپ کے نام مکان تھا تو وہ بعد میں انہیں ٹرانسفر ہونے کے لیے وہی بھائی آ گئے کہ نہیں اب یہ ایم ڈی ہو گیا کہ اس کو وہ نہیں مل سکتا، وہ عدالت میں جیت گئے جا کے بلا تھا ایسا تھا یہ. اور حالانکہ تمام اس کے ڈاکومنٹس وغیرہ یہاں سے پیش کیے گئے کہ پیسہ سارا بھیجنے والا جو تھا ان کے ایم ڈی تھا جو بیٹا جس نے ایم ڈی قبول کر دی تھی اس نے تمام وہ ڈاکومنٹس وغیرہ بھیجے کورٹ میں پیش کیے کہ میں ان کے ساتھ مدد کر رہا تھا. سارا کیس میرے آنکھوں کے سامنے سے گزرا اور ہم نے سب جو ہوتا ہے ٹیسٹ کروا کے امبیسی سے بھجوائے تھے وہ کاغذات وغیرہ، لیکن کسی کورٹ نے نہیں مانا، کنسیڈر ہی نہیں کیا. وہی ایک ہی بات کیجیے مسلم کی جائیداد جو ہے غیر مسلم کو نہیں جا سکتی، یہ فیصلہ اس وقت بھی دیا گیا. تو یہ تو ایک بدقسمتی ہے ہمارے ملک کی کہ ہر معاملے کو وہ جو ہے مقصد یہ ہوتا ہے کہ بھائی ایم ڈی کو فائدہ نہ پہنچے. اس کی بیک گراؤنڈ صرف یہ ہے تو ذہن جو کام کر رہا ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ بھائی ایم ڈی کو اس سے فائدہ نہ پہنچے اور اسی لیے انہوں نے اس کو یہ فیصلہ جو ہے وہ دیا ہے. ورنہ کتنا کا آپ کو پتا ہے ساری دنیا کو پتا ہے جس قدر آپ پنجاب کی یا دوسری عدالتوں میں جھوٹے مقدمات پیش کیے جاتے ہیں، جھوٹے گواہ پیش کیے جاتے ہیں، جھوٹے قرآن اٹھائے جاتے ہیں تو وہاں اس وقت یہ اسلام کی یہ پالیسی چلی جاتی ہے. اس وقت صرف یہ ہے کہ مقصد ایم ڈی کا نقصان پہنچانا ہے اس لیے وہاں اسلام کا نام لے کے تو انہوں نے یہ فیصلہ کر دیا. ہاں صاحب اسلام کا نام لے کے تو یہ فیصلہ کر دیا، لیکن اس سے ایک اور میسج بھی لوگوں کو دیا جاتا ہے عدالتوں کے ذریعے کہ اگر آپ احمدی ہو جاتے ہیں اور آپ کی جائیداد ہے تو پھر آپ کی یہ جائیداد چلی جائے گی. لوگ جو ہے پھر ظاہر اس بارے میں بھی سوچتے ہوں گے نا. لازمی بات ہے کہ بھائی یہ ایسی چیز ہے جس چیز کی افیکٹ تو کرتی ہے نا چیز. لوگوں کو پتہ لگتا ہے کہ ہاں بھائی جب بھی معاملہ ان کے ایم ڈی کے ساتھ کورٹ میں جائے گا تو یہ ایم ڈی بنا کے آ جائے گا. اس لیے جو کئی کیسز جو اس کے کیے گئے ہیں گستاخی مذہب کے یا گستاخی رسول جو کیس کی جھوٹے کیے جاتے ہیں وہ بھی اسی نقطۂ نظر کے ساتھ کیے جاتے ہیں. کوئی نہ کوئی ایسا الزام لگا دیا جاتا ہے اور بہت سا وہ ایم ڈی نے الزام لگا کے بھی وہ کیے گئے. تو یہ تو جو سوسائٹی کو پتہ لگ گیا کہ ہاں اس سے ہمیں بینیفٹ مل سکتا ہے، دوسرے کو جو نقصان پہنچا سکتے ہیں اس کے لیے ہم اس کو استعمال کر لیں. تو یہ ایک ماحول بن گیا وہ پاکستان کا جن کو عدالتیں جو ہے سپورٹ کر رہی ہیں. انتظامیہ بھی سپورٹ کرتی ہے، عدالتیں بھی کرتی ہیں. جی
خاص صاحب آخر پہ ایک بڑا اہم سوال ہے، نون لیگ والے آج کل بہت بڑا طوفان لے کے آئے ہوئے ہیں کہ عمران خان تو ایک بہانہ ہے، ہمارے جو ایٹمی اثاثے ہیں امریکہ اس پہ قبضہ کرنا چاہتا ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ جو یہ لوگ اس وقت میڈیا پہ آ کے کہہ رہے ہیں اس میں کچھ حقیقت ہے؟ دیکھیں یہ تو ایک لمبے ہے، آج کی کیا حقیقت ہے، بہت عرصے سے جب پاکستان کی یہ ایٹمی پروگرام شروع ہوا تھا اور جب پتہ لگ گیا تھا اس وقت سے اسی وجہ سے بھٹو صاحب کو مروایا گیا اور اسی وجہ سے بے نظیر کو مروایا گیا کہ میزائل کا پروگرام جو ہے اس نے کوریا کے ساتھ مل کے شروع کیا تھا، اور یہ ہمیشہ سے کھٹکتا ہے بڑی طاقتوں کے اس میں کہ کسی مسلمان طاقت کے پاس یہ قوت نہیں ہونی چاہیے، اور یقیناً اب تو پاکستان کے گرفتارہ ایک لمبے عرصے سے تنگ کیا جا رہا ہے، اس کی مین وجہ یہی ہے جو پاکستان میں سیکورٹی کے مسائل پیدا کر کے ملک کو کمزور کیا جا رہا ہے، اس کی اصل بیک گراؤنڈ یہی ہے کہ تاکہ یہاں پہ جو بڑی طاقتوں نے اپنی کارروائی ڈالنی ہے یا جو اس کی ایٹمی قوت سے محروم کر رہا ہے اس کو معاشی طور پر بھی ان حالات پر لینا چاہتے ہیں کہ پاکستان ایٹمی بم بیچنے پر مجبور ہو جائے، یا جو سیکورٹی کے ایسے معاملات کرنا چاہتے ہیں کہ اگر ان کو کوئی اسٹیپ اٹھانا پڑے تو اندر سے کوئی رد عمل جو ہے وہ ظاہر نہ ہو۔ یہ تو ایک لمبے عرصے سے سوچ جو ہے پاکستان کے خلاف کام کر رہی ہے، اور اکثر دانشور پاکستان کے یا سائنسدان اس بات کو جانتے ہیں۔ جی خان صاحب یہ بتائیے کہ موجودہ گورنمنٹ میں جس طرح کھلبلی مچی ہوئی ہے، آنے والے دنوں میں ان کو رخصت کیا جانے کا کوئی آپ کو امکان نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں حکومت تو مستحکم نہیں ہے، اور جو لوگ حکومت کو کنٹرول کرتے ہیں اگر ان کو بات سمجھ میں نہ آئی تو وہ ظاہر ہے پھر اس کا متبادل بھی لے آئیں گے، یا اس کا متبادل سوچ رہے ہوں گے، بلکہ متبادل کو سوچ کے رکھتے ہیں۔ حالانکہ یہ ان کی ایک کوشش ہے کہ بظاہر سامنے کا چہرہ جو ہے وہ سیاسی ہونا چاہیے، چاہے پیچھے بیٹھ کے وہ حکومت کریں، تمام فیصلے وہ کروائیں، لیکن سامنے جو ہے دنیا کے لیے ایک سیاسی چہرہ ہونا چاہیے کہ ہاں سیاستدانوں کی حکومت ہے۔ اگر وہ ان سے مطمئن نہیں ہوں گے تو وہ تبدیلی بھی لا سکتے ہیں۔ چلے بہت شکریہ خان صاحب۔ ناظرین، خان صاحب نے ایک بات کہی، احسان فراموش، افغانی نہیں، جس طرح ابھی انہوں نے مثال دی کہ یہاں سے پیسے بھیجتے تھے اور پھر بھائی بھی احسان فراموش ہو گئے۔ ہمارا جو کلچر ہے وہ اتنا خراب ہو چکا ہے، ہر بندے کو پتہ ہوتا ہے کہ کون سی چیز میری ہے، کون سے حقوق میرے ہیں، لیکن اس کے باوجود ہم ایک دوسرے کے حق پہ قبضہ ڈالتے ہیں، ایک دوسرے کی جائیداد پہ قبضہ ڈالتے ہیں، اور بتانا یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو جگہ ہے یہ میری ہے، یہ زمین میری ہے، اور وہاں پہ انسانیت ختم ہو جاتی ہے۔ اور اگر وہ دیکھیں لوگ آپ کوئی عمرے کے لیے جا رہا ہے، کوئی حج کے لیے جا رہا ہے، مگر جب تک آپ لوگوں کے مال پہ نظر رکھیں گے، قبضہ کریں گے، اس وقت تک نہ آپ کے حج، نہ نمازیں، نہ اور کوئی عبادت۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔